दारुल गौसिया कादरिया जलानिया में। तो आज 30 रमज़ान था और इस रमज़ान का लास्ट जुमा था और आज हमने जो है इधर अदा किया जुमा, पढ़ा है जुमा माशाल्लाह। तो बहुत ही काफ़ी लोग जो है, काफ़ी लोगों ने जो है इधर जुमा आज पढ़ा है, काफ़ी तादाद में लोग आ जाए थे क्योंकि सुबह जो है ईद है, आज चांद रात है। तो उसकी वजह से कारी साहब भी इधर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है, क्या कहना चाहते हैं? ईद है सुबह इंशाल्लाह, सुबह ईद होगी जी। अच्छा, अहले सुन्नत वल जमात की जितने भी वासत में हैं तो ईद पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आज का ऐलान था माशाल्लाह सैटरडे का जी। कैसा रमज़ान आपका गुजरा है? बहुत अच्छा गुजरा जी। अच्छा, अल्लाह ताला सबको तौफीक दे ऐसा ही रमज़ान गुजरने की। आज 30 रमज़ान था तो माशाल्लाह दारुल उलूम गौसिया कादरिया में आज आप आए हैं। नहीं, मैं तो हर जुम्मे को आता हूँ। अच्छा, हाँ माशाल्लाह, अच्छे ही रोज़े ठीक गए हैं? हाँ ठीक तो है। क्या तैयारी है आगे ईद की? ईद माशाल्लाह इधर ही करेंगे। अच्छा माशाल्लाह, सुबह ईद पढ़ने आएंगे के साथ माशाल्लाह। सुभान अल्लाह जी। सबको सलाम देना। जी जी, वालेकुम सलाम। तो नाज़रीन, बंदे जो है जुमा अदा अपना पढ़ चुके हैं तो अभी सुबह जो है ईद की तैयारी होगी। दारुल उलूम गौसिया कादरिया जलानिया में जो है ईद सुबह जो है पढ़ाई जाएगी। काफ़ी लोग आएंगे तो माशाल्लाह इधर जो है कुछ साथी मिल रहे हैं, जुमा जो है पढ़ चुके हैं। तो आइए बात करते हैं इसी से। तो देखिए, अस्सलाम वालेकुम लामा साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, ये अलामा साहब हैं। तो माशाल्लाह कैसा आज 30 रमज़ान का लास्ट आज जुमा था, तो कैसा आपका रमज़ान गुजरा है और माशाल्लाह कैसे ये रोज़े गुजरे आप? लेकिन ये तो अल्लाह ताला की एक बड़ी ख़ास रहमत हुई है। रमज़ान तो वैसे ही बरकतों और रहमतों का, अल्लाह ताला के कुरान के नज़ूल का महीना है और मुसलमानों में एक हलचल होती है और ईमान की कैफियत ही बहुत दुबाला हो जाती है माह रमज़ान में। इस ख़ुसूसी अल्लाह ताला का करम ये हुआ है कि अल्लाह ताला ने इस माह रमज़ान में 5 जुमातुल मुबारक अता किए हैं। तो आज का जुमा भी है अल्लाह ताला की तरफ से बड़ी गनीमत है। तो इससे मैं और ज़्यादा मौका मिला है अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में तौबा करने का, दुआएं करने का, अपने मुसलमान भाइयों के लिए, मुसलमान कौम के लिए, उम्मत मुस्तफ़ा के लिए सोचने का। ये भी आ चुके हैं जी। भाई साहब क्या हाल है जनाब, ठीक है जी? अल्हम्दुलिल्लाह जनाब। कैसा माशाल्लाह आज सुबह जो ईद है, कैसा माशाल्लाह रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो सबको। अच्छा, अल्लाह करीम का एहसान है कि हमें एक रोज़ा और मिला। अच्छा, और बरकतें समेटने की तौफीक अल्लाह करीम हमें अता फरमाई। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है जी? कैसा गया जी रमज़ान है? देखो जी, देखो जी माशाल्लाह माशाल्लाह जी, बहुत ज़बरदस्त, बहुत मौसम अच्छा रहा, बहुत ठंडे रोज़े गुजरे ने माशाल्लाह, बड़ा ज़बरदस्त माशाल्लाह। पूरे रोज़े 3 हो गए ने। भी बड़ी खुशी है कि आखिरी जुमा पढ़ रहा है। ईदी दी की तैयारी है? ईदी दी बस जो भी असी अपने ट्रैडिशनल रवायत के मुताबिक जो भी साढ़े कोल होंदा है वो करने आ। सलवार कमीज स्पैशल बनवाई दी है, अच्छा, तैयार करवाई दी है। 2-3 ने पाकिस्तान भी एक दफ़ा मंगाई है, इत्थों भी खरीदी है, इत्थों भी फैसिलिटी है मतलब अवेलेबल जो खरीद ली। खाने पीने का क्या बंदोबस्त? खाने पीने का जी बिल्कुल उसी तरह जैसे एशियन साढ़े मुल्क जो डिशां चलदियां ने। अच्छा, जिस तरह के 3 ईदां निकाल यानी 3 टाइम ईद पढ़ाई जाती, केड़ी ईद पढ़सो? सुबह वाली के दूसरी तीसरी? असी जी सवांगे सौ के साहब क्या हाल है? आखिरी ईद पढ़ांगे ताकि जनाब क्या कहना चाहते हो? सुबह जनाब ईद रमज़ान कैसा गुजर जाएगी? बहुत बेहतरीन अल्हम्दुलिल्लाह, ज़बरदस्त। Jummatul Wida, I would like to say to all the brothers and sisters around the world, Eid Mubarak from tomorrow onwards, inshallah. Assalamu alaikum. ये दारुल उलूम गौसिया कादरिया जलानिया में आज मौजूद हैं। आज ये जुमे की कवरिंग कर रहे हैं आज, और शाह साहब ने साहब भी बहुत माशाल्लाह अच्छा किया आज और बहुत लुत्फअंदोज हुए हैं बंदे। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जनाब? ये जनाब इंतजामिया ने एक बड़ा इन्हां दा जनाब काम है अल्लाह तुसें खुश जी। रखे। थैंक यू ओ जी, ठीक हो? सुबह ईद है, केड़ी परसों? इंशाल्लाह कोशिश कर सब पहली पर माशाल्लाह जी, सुभान अल्लाह। तो ये देखें नाजरीन, बहुत ही रौनकें लगी हुई हैं। ये देखें दारुल उलूम गौसिया कादरिया जलानिया में लोग जैसे जुमा पढ़ चुके हैं, आप गले मिल रहे हैं और बातें वगैरह कर रहे हैं। तो रमज़ान बहुत अच्छा गुजरा है और रमज़ान का भी कैसा अफ्तारी का भी अच्छा इंतज़ाम था और लोग जो आते रहे हैं जाते रहे हैं। तो अभी शाह साहब से मिल रहे हैं लोग। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है जी? क्या हाल है जी? अल्लाह का करम जनाब, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जनाब। अल्लाह कैसा जी सोना रमज़ान गुजरे जी? ठंडा ठंडा बेहतरीन रमज़ान, बड़ा तेज रमज़ान गुजरे। करम नाल
कोई पता नहीं लगा जनाब रमजान शरीफ दा आज तकाफ जेड़े बंदे बैठे सी ये भी उठ सन अल्लाह रे फजल करम नाल जनाब भी उठ खला सना अल्लाह रे फजल करम नाल ठीक ते सुबह ईद है केड़ी ईद परसों जी जनाब इंशाअल्लाह सुबह दी परसों पहली ईद अल्लाह रे फजल करम नाल माशाअल्लाह तुसी इंतजामिया भी हो बिल्कुल जनाब अल्हम्दुलिल्लाह जी खिदमत कर रहे हैं अवाम दी बहुत शुक्रिया जनाब ते जिस तरह नाजरीन के और भी जेड़ा काफ़ी बंदे इत्थे जनाब जुम्मा पढ़न आउंदे ने ते फिर असीं लैके चलने अलामा साहब कोल इत्थे खलोते ने सारे तुसीं दसो ईद दी केह् त्यारी है जी तुहाडी कि मसलन कोई कपड़े शपड़े या सुबह के प्रोग्राम हो सी तुहाडा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ने जो नेमतें दी हैं वो अल्लाह ताला की नेमतों को उसका शुक्र बजा लाते हुए उसको इस्तेमाल करते हैं पहनने के लिए हैं या खाने पीने के लिए हैं लेकिन इसके साथ साथ हमें बहुत ज़्यादा ये भी सोचना चाहिए कि हमारे ही मुसलमान भाई हैं जो दूसरे ममालिक में हैं या पाकिस्तान में हैं या तुर्की में हैं कश्मीर में हैं जो बहुत ही तंग दस्ती की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं तो आपको ये सोचना चाहिए कि अगर आपके 5-5 पाउंड भी यहाँ से आप किसी जगह से बचाते हैं उन भाइयों के लिए देते हैं तो ईद पे उन भाइयों को ज़रूर उनको याद रखना चाहिए और मेरा ख्याल है कि जब किसी के मुंह में आपका दिया हुआ आपका बचा के दिया हुआ नवाला जाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों से फिर कोई नहीं रोक सकता है फिर अल्लाह ताला की रहमतें अपनी आगोश में ले लेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये थे हमारे साथ लामा साहब बड़ी मोअज़्ज़ज़ शख्सियत के मालिक हैं ये और इसी दारुल उलूम गौसिया कादरिया जिलानिया में आते रहते हैं इसी जगह आप दर्श भी देते हैं ना पढ़ाते भी हैं। मैं यहाँ पे क़िबला पीर सैयद मज़हर हुसैन शाह साहब गिलानी उनके पास पढ़ता हूँ यहाँ पढ़ने के लिए आता हूँ मैं क्योंकि ये हमारा मरकज़ है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ख़ुद लेटन में मेरा अदारा है कादरी जिलानी इस्लामिक सेंटर के नाम से और वहाँ पे मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ तकरीबन 75 स्टूडेंट गर्ल्स और बॉयज़ जो है वो कुरान पाक की तालीम हासिल कर रहे हैं वहाँ पे तजवीद पढ़ते हैं हिफ़्ज़ करते हैं नाज़रा कर रहे हैं तो यहाँ पे जो है मेरा तल्लक है वो रूहानी तल्लक है ये पीर मुर्शिद हुज़ूर मुफ़क्र इस्लाम का अदारा है तो यहाँ पे हम अपनी इबादत के लिए और हर जो बड़ा फंक्शन होता है बड़ा दिन होता है वो यहाँ पे आके गुजारते हैं। माशाल्लाह जी सुभान। आखिर पे क्या पैगाम देना चाहते हैं अभी उसको ईद मुबारक ईद हमारी तरफ से जनाब तमाम मुसलमानों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में अता होने वाली ये खुशी जिसको ईद उल फितर कहते हैं मुबारक हो। थैंक यू वेरी मच। तो नाज़रीन ये देखिए अभी जुमा तो अदा कर चुके हैं लोग तो अभी हम इधर ही खड़े हैं तो शाह साहब से जो है आपकी थोड़ी बात करवाते हैं अभी लोगों से मिल रहे हैं तो बहुत ही खुशी वाला दिन है कि 30 जो है रोज़े हो चुके हैं तो सुबह जो है ईद होगी माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी ये भी है आपको नज़र आते रहते हैं अक्सर बहुत ये शख्सियत है यूके की। सर क्या कहना चाहते हैं आज कैसा रमज़ान गुजरा है और यहाँ पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़्यादातर बंदों ने तो आज ईद कर लिया है मगर मैं इस बात से बहुत खुश हूँ कि हमें एक आखिरी जुम्मे का रोज़ा मिल गया है तो इंशाअल्लाह कल हम इस दारुल उलूम कादिया जिलानिया में अपनी सुबह 8, 9 और 10 बजे 3 ईद के टाइम है तो इंशाल्लाह अगर कल कोई ईद की नमाज़ पढ़ेगा तो उसको हम दावत देते हैं कि दारुल उलूम कादिया जिलानिया में आए और हमारे साथ ईद में शामिल हो। जी सुबह का कोई टाइम बताओ आपको? सुबह के 3 टाइम है जी 8 बजे, 9 बजे और 10 बजे। सबसे पहली जमात पीर सैयद मज़हर हुसैन शाह साहब गिलानी पढ़ाएंगे दूसरी अल्लामा नसार साहब पढ़ाएंगे 8 बजे 9 बजे 10 बजे जी 8, 9, 10 बजे जी जज़ाकल्लाह। तो आखिर में कोई पैगाम देना चाहते हैं ईद का? ईद का पैगाम यही है कि हम अपने देश से दूर इधर खड़े हैं तो जितने दोस्त भाई सारे हैं आपस में मिल के जो खुशियाँ बांटें और आपस में मिल के सारियाँ खुशियाँ मनाएं क्योंकि इधर तो हमारी फैमिलीज तो है नहीं दोस्त ही हैं सारे तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि सारे मिल बैठ के उठ बैठ के खाना शाना खाएं तो इससे अच्छा प्यार बढ़ता है। जी तो सुबह को आपकी क्या प्लानिंग है? सुबह इंशाल्लाह मस्जिद में आएंगे तो इधर से जब इजाज़त मिलेगी तो फिर बाहर दोस्तों के साथ घूमने फिरने जाएंगे ये आप करेंगे जी छुट्टी है कल? जी जी ज़रूर जी थैंक यू वेरी मच एडवांस ईद मुबारक हो एंजॉय करें इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया। तो अभी नाजरीन लेके चलते हैं शाह साहब के पास तो आस्ता आस्ता हम हाफिज़ साहब के पास भी आ चुके हैं ये इन मस्जिद में जनाब ये तराबियाँ पढ़ाते रहे हैं तो आप साहब क्या कहना चाहते हैं क्या प्लानिंग है क्या तैयारी है सुबह की? तरावियाँ मैंने नहीं पढ़ाई सैयद आलम शाह जी सॉरी बिल्कुल मैं गलत बता चुका हूँ आपको। अच्छा तो इनसे बात करते हैं। अच्छा आप साहब 30 रमज़ान हो चुके हैं माशाल्लाह और 30 रमज़ान का ये लास्ट जुम्मा था और कैसा ये आपका खुशगवार ये रमज़ान गुजरा है? Alhamdulillah, during the month of Ramadan, we had people from all around the area coming in, and the mosque was full from top to bottom. All our floors were full up.
We had sisters coming in as well. We had gatherings throughout Ramadan. Alhamdulillah, it was a very religious, pious time that everybody was here and collectively we were worshipping together. I pray to Allah Azza wa Jal that this barakah that we received during Ramadan, it continues after Ramadan. Yes, tomorrow is Saturday, is 3 Jamaat, is Eid. What time is starting? First Eid? The first Eid, inshallah, will be at 8 o'clock, which will be led by Qibla Ustaz Mukarram Peace Sayyid Mazhar Shah Sahib. Second Salah would be 9 o'clock and the third one will be at 10 o'clock. تو ناظرین 3 جماعت ہوگی صبح اور پہلی جماعت جو ہے 8 o'clock, دوسری 9 تو تیسری جو ہے 10. اگر آپ نے عید پڑھنی ہے تو دارالعلوم غوثیہ قادریہ جناب 3 جماعتیں ہوگی. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. تو آپ کو دکھاتے رہے ہیں پورے پروگرام ہم جو ہے رمضان کے مسجدوں میں, اور جیسے افطاری جو لوگ کرتے رہے ہیں ماشاءاللہ, اور آپ نے جو ہے کافی پیار محبت دی ہے. اور آج جو ہے آپ نے لاسٹ جو ہے جمعہ رمضان کا جو ہے دارالعلوم غوثیہ قادریہ جیلانیہ میں پڑھا ہے, اور کافی جو ہے خوشگوار یہ منتھ گزرا ہے اور کافی اچھا گزرا ہے. تو آئیے آپ کی شاہ صاحب سے بات کرواتے ہیں. الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا مولانا محمد و آلہ وصحبہ اجمعین. اللہ کا شکر, اللہ کا احسان ہے کہ ماہ مقدس رمضان مبارک کا یہ مقدس جمعہ ہمیں میسر آیا. آج ہم جمعۃ الوداع میں کھڑے ہیں. انشاءاللہ کل عید مبارک ہے. مرکزی جماعت اہل سنت کے اعلان کے مطابق انشاءاللہ عزیز کل انگلینڈ پورے میں اور یورپ میں انشاءاللہ عید منائی جائے گی. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آنے والی عید کو عالم اسلام کے لیے خوشیوں کا موقع بنائے, اور بالخصوص ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمارے وہ دکھیا بھائی جو کشمیر اور فلسطین میں اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو آزادی کا سورج دکھائے. اور اسی طرح عراق اور یمن میں, افغانستان میں اور لیبیا اور سیریا میں ہمارے مسلمان جن تکالیف سے گزر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ان تکالیف سے نجات عطا فرمائے. اور اس وقت جو زلزلہ زدگان ترکی میں, جارڈن میں, شام میں ہیں, پاکستان کے سیلاب زدگان ہیں, ان کی کیا عید ہوگی. ہمارے دکھیا بھائی اگر اس تکلیف میں ہیں تو ہماری بھی کیا عید ہوگی. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب کائنات ہمارے مسلمان بھائیوں کے دکھ دور فرمائے, ہمیں اپنے ان بھائیوں کے دکھ میں شریک ہو کر ان کی مدد کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ایک امت واحدہ بن کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یقین مانیے کہ اگر مسلمان اپنے اسلام سے پیار شروع کر دیں اور مسلمان بن جائیں تو جن آفات و بلیات کے آج مسلمان شکار ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے ان کو نجات عطا فرمائے گا. تو تساں کی پتہ کئی اسلامی بیٹھے ہونے میں تے دعا پہ یار ویلے تساں کیا عراق سے یمن لائی ہونی انگلینڈ واسطے بھی دعا کروں. میں کیا کرنے ہیں جی, تو کہ ان غریبوں پر, مسکینوں پر جن پر حالت بم گرا جا رہا ان کا کوئی احساس نہیں ہے, تو جو ملک اچھا بھلا چل رہا ہے اس کے لیے تو مجھے دعا کرنے کے لیے کہتا ہے. لفظ مار آئی تو کہو جی نبی پاس نے کہا ہے مارو. یہاں مطلب ہے سختی کرو, ان پر سختی کر کے ان کو بتاؤ کہ نماز پڑھنی ہے. اور دیکھیے 7 سال میں نماز کا حکم دو, نماز سکھاؤ نہیں, نماز کا حکم دو, نماز پڑھ بھی نماز. یہ کب آپ کس کو کہہ سکتے ہیں؟ جس کو نماز آتی ہو, جو نماز پڑھ سکتا ہو, جس کو نماز کی سمجھ ہو. اس کا مطلب ہے 7 سال میں حکم دینا ہے, سکھانی پہلے ہے, تربیت پہلے سے شروع کرنی ہے. 7 سال میں چل کے وہ اس قابل ہو چکا ہو کہ اس کو پتا ہو نماز کیا ہے, کون کون سی نمازیں, کتنی نمازیں, کس طرح پڑھتے ہیں, یہ ساری تفصیلات اس کو پہلے پتہ چل چکی ہو. اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہمارے مسلمانوں کا ٹریڈیشن ہے کہ جس وقت 4 سال 5 سال کا بچہ ہوتا ہے اس کو مسجد بھیجنا شروع کر دیتے. میں جارڈن میں تھا, وہاں میں نے وہاں کچھ بچے شام کا کھیل رہے تو میں حیران ہوا. میں نے کہا یہ مسجد نہیں گئے. میں نے ان سے پوچھا, کافی سارے بچے تھے, بڑا انہوں نے کھیل کود بنایا تھا. میں نے ان سے پوچھا میں تجھے کتنی صورتیں یاد ہیں, کہ تجھے کتنی صورتیں. سارے آگے سے ہنسے, کہتے صرف قل اللہ وحد یاد ہے. عربی ملکوں کا اس وقت یہ حال ہے جس کی تم دم اٹھائے پھرتے ہو نا, عیدیں عرب میں عید ہو رہی ہے, ادھر کیوں نہیں ہو رہی. ان کا یہ حال ہے کہ اتنا بڑا اجتماع بچوں کا اور کسی کو سورہ اخلاص سے نہیں آتی. ہم انگلینڈ میں رہتے ہیں, ہمارے مسلمان بچوں کو اٹھاؤ جو مسجدوں میں آتے ہیں, ہر بچہ جس نے 4-6 پارے پڑھ لیں آپ دیکھیں گے وہ آخری 20 صورتیں ساری یاد ہیں. وہ مسجدوں کا فیضان ہے. وہ مسجدوں میں آتے ہیں شام کو, سرت علماء جو ہیں وہ تربیت کرتے ہیں, صورتیں یاد ہیں. وہ عربی ہو کر قرآن یاد نہیں کر سکتے, ہم اجمی ہو کر قرآن یاد کرتے ہیں. تمہاری اولادیں اور تمہارے
बीवियां, ये तुम्हारी दुश्मन हो सकते हैं अगर उनको आपने दीन न सिखाया तो। कुरान कहता है कि ऐसा ना हो तुम्हारी औलादें और तुम्हारे बच्चे तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर दें। ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम व औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ऐसा ना हो कि तुम्हारे अम्वाल और तुम्हारी औलाद तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर दे। मुसलमानों, ये ड्यूटी है। आखिरी बात अर्ज करता हूँ फिर ख़त्म करता हूँ। हज़रत फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु इब्न कसीर ने इस वाक़े को लिखा है। उनके ज़माने में जवान था, एक मस्जिद आया करता था, नमाजें बड़ी पढ़ा करता था, हज़रत फारूक से बड़ा प्यार करते थे, इसलिए कि जवान बड़ा खूबसूरत, बड़ा ग्रांडीर, बड़ा ऊंचा, बड़ा प्यारा, लेकिन अल्लाह के अलावा उसके दिल में कोई नहीं बसता था। मस्जिद आता तो वापस सीधा अपने बाप की खिदमत में चला जाता, अपने वालिदैन की खिदमत करता। एक दिन मस्जिद नहीं आया, हज़रत उमर पूछने आए कि आज आपका बेटा मस्जिद नहीं आया, क्या हुआ? ऐसा नहीं हो सकता कि नमाज का वक्त आए और आपका बेटा मस्जिद से गायब हो। उनका वो रात को फोत हो गया, वो रात को फोत हो गया है। तो क्या हुआ? उनका ऐसा हुआ कि ये जिस रास्ते से मस्जिद आता जाता था, रास्ते के मोहल्ले की एक लड़की थी, वो इसको बड़ा पसंद करती थी। रास्ते से गुजरता था, वो लड़की रोजाना इसको दावत देती थी। ये अपने आप को अवॉइड करता, अल्लाह का जिक्र करता, वो चला जाता। गुज़श्ता रात उस लड़की ने इसको बुलाया और बार बार बुलाती रही, हत्ता कि उसको इतना मजबूर किया कि अपने घर ले गई। लेकिन जब उसने उसके घर में कदम रखा, कांपने लगा, अल्लाह का जिक्र करने लगा। और जो कुरान मजीद की आयत है कि इन्नल्लज़ीना तक़ौ, ये आयत पढ़ने लगा कि जिस वक्त उनको किसी बुराई का बुलाया जाता है वो अल्लाह ताला को याद करते हैं। तज़क्करून इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश शैतानी तज़क्करू फ़इज़ा हुम मुबसिरून। ये आयत पढ़ने लगा, जैसे ही आयत पढ़ी गिर कर बेहोश हो गया। जब औरत ने देखा ये तो इतना नेक इंसान था और मैंने इसके साथ कितनी बुराई करना चाहिए, उसने अपनी लोडी, अपनी कनीज, अपनी स्लेव को कहा कि मेरे साथ मिलो और इसको इसके दरवाजे तक छोड़ कर आए। वो उसके दरवाजे पर फेंक कर चली गई। थोड़ी देर बाद जब उसको होश आया तो बाप ने उसको उठाकर पूछा कि क्या हुआ था। उसने कहा रहने दे, बहुत बुराई की थी। क्या बुराई की थी? उस औरत ने मुझे दावत दी, मैं उसके घर चला गया, लेकिन जब घर गया तो मैंने ये आयत याद की तो मैं बेहोश हो गया। उनका कौन सी आयत पढ़ी थी? जब उसने दोबारा वो आयत पढ़ी उस वक्त उसकी रूह परवास कर गई, उस वक्त उसकी रूह परवास कर गई। हज़रत फारूक ने कहा कि आपने मुझे क्यों नहीं बताया वो फौत हो गया? उनका कि रात को फौत हुआ था, हमने रात को इसको दफना दिया, तो मुनासिब नहीं समझा कि आपको इतला करें। उनका फिर मुझे उसकी कब्र पर लेके चलो। इब्ने कसीर है, इब्ने कसीर है, वो कहता है इब्ने तैमिया का शागिर्द है, उन्होंने ये रवायत लिखी है और उस पर कोई किसी किस्म की तनकीद नहीं की है। वो कहते हैं कि हज़रत फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु उसकी कब्र पर गए। आज तो कब्र पे जाना शिरक है, उमर फारूक की जिंदगी में कोई शिरक नहीं था। वो कब्र पे चले गए और जाकर कब्र पर खड़े होकर कहने वालिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, ऐ जवान, रब ने वादा किया है जो रब की बारगाह में खड़ा होने से डरता है उसके लिए रब ने 2 जन्नतें रखी हैं, तेरा क्या हिसाब है? इब्ने कसीर कहता है कि हज़रत फारूक को कब्र से आवाज आई कि ऐ उमर, लोगों से रब ने यह वादा किया है कि तुम रब की बारगाह में डर के रहो, तुम्हें 2 जन्नतें दूंगा। मुझे रब ने 2 बार 2 जन्नतें दी, 2 मरतबा 2 जन्नतें अता की हैं। आप अंदाजा करते हैं हज़रत फारूक कब्र के बाहर बैठे, वो कब्र के अंदर है। अकीदा मिलता है कि नहीं है कि कब्र वालों से राब्ता किया जा सकता है, कब्र वाले सुन सकते हैं, कब्र वाले जवाब दे सकते हैं। इब्ने कसीर कह रहा है, मैं नहीं कह रहा। हज़रत फारूक कब्र पर गए ना, कब्र पर जाकर बात की ना, कब्र से आवाज आई ना और जवाब मिला ना। अगर ये नहीं समझते तो फिर बुखारी शरीफ की ये बात रवायत सुन लो। बदर के काफरों में, बदर में आने वाले काफरों को जब मारा गया, कत्ल किया गया, उनको गड़े में डाला गया ना, उनकी कब्रें बना दी गई। उस वक्त उनकी कब्र पर खड़े, काफरों की कब्र पर खड़े होकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले, आप फरमाने लगे मेरे रब ने जो मुझसे वादा किया था वो तो मैंने देख लिया, तुम्हें रब ने जलील किया, मुसलमानों को इज्जत अता फरमाई, मेरे साथ तो वादा पूरा हो गया, तुम्हारे साथ भी वादा पूरा हुआ कि नहीं हुआ? कलीबे बदर पर खड़े होकर सरकार बातें कर रहे हैं। जिन लोगों को बदर जाने का
اللہ تعالیٰ نے موقع عنایت فرمایا. انہوں نے کلیب بدر بھی دیکھی ہوگی, وہ جگہ دیکھی ہوگی جہاں پر سرکار کھڑے ہو کر ان سے باتیں کر رہے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ پاس کھڑے تھے, کہتے ہیں یا رسول اللہ یہ مردے کافر قبر میں جا کے آپ کو سن رہے ہیں. بخاری یا جناب کوئی عام کتاب نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے, اے عمر تو ان سے زیادہ نہیں سن رہا, ان سے زیادہ اچھا نہیں سن رہا. یعنی یہ زیادہ اچھا سن رہے ہیں. قبر میں جانے کے بعد سماعتیں زیادہ تیز ہو جاتی ہیں. اس پر کبھی پھر بات کروں گا. اس وقت ہمارا مضمون یہ ہے کہ مسلمانوں, آج وقت ہے, توبہ بھی کرنی ہے. بس رمضان کی آخری گھڑیاں ہیں, الوداعی وقت ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے, اللہ تعالیٰ سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے. اس رمضان کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو ہمارا ایک ظرف بنایا ہے ایمان کے لیے, ایقان کے لیے, تقوی کے لیے, نماز کے لیے, قیام اللیل کے لیے, مولا کریم ہم صرف پورے سال کے نہیں, اپنی پوری زندگی کے لیے, صرف اپنی زندگی کے لیے نہیں, اپنے گھر والوں کی زندگی کے لیے, اپنے گھر والوں, اپنی نسلوں کے لیے تجھ سے سوال کرتے ہیں. مولا کریم ان کو بھی اپنی بندگی عطا فرما, سچا پکا مومن اور مسلم بنا. اللہ تعالی ہم سب کو ان کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. یہ راجہ گلفاظ خان صاحب قادری نے سلام شمع بدر ہدایت پہ لاکھوں سلام, جس سے تاریخ دل جگمگانے لگے, جس سے تاریخ دل جگمگانے لگے, اس چمک والی رنگت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. جس کا آنچل نہ دیکھا ماہ میں, جس کا دیکھا ماہ محل میں, جس کا آنچل نہ دیکھا ماہ محل میں, اس ردائے نزاہت پہ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. پہ گردن کو تھے چومتے مصطفیٰ, جن کو کانوں پہ لے جھومتے مصطفیٰ, جن کی ماں فاطمہ طیبہ طاہرہ, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. یا الہی کائے رسول, یہ سلام ہے آج زمان ہو قبول. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اور حکیم ہماری نماز, ہمارا قیام و سلام اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما. ہم گنہگار بندوں کی یہ بندگی اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما. ہمارے لیے کفارہ سیئات اور توشہ آخرت بنا. رمضان مبارک کا یہ آخری جمعہ ہے, جمعۃ الوداع ہے. مولا کی تیری ہی توفیق سے جو کوئی عبادت کر سکے ہیں, اپنے فضل اپنے کرم سے ہی مولا کی اس کو اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما. مولا کی تیرے فضل و تیرے کرم سے تو نے ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائی, روزے رکھے, قیام اللیل کی توفیق عطا فرمائی. مولا کی رات کو قیام کیا گیا, تراویح پڑھی گئی. مولا کی
جو بھی کام چھوٹا بڑا کر سکے سب کو اپنی بارگاہ میں مقبول منظور فرما، اور سارے رمضان میں جن لوگوں نے تیرے حکم کے مطابق سخاوتیں کی ہیں، تیرے راستے میں نذرانے اور خدمات پیش کی ہیں، مساجد اور مدارس اور محافل کے لیے نذرانے پیش کیے، خدمتیں کی ہیں، مولا کریم سب کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما، اور مولا کریم اپنی بارگاہ سے ان نذرانوں کا بدلہ دنیا اور آخرت کے اندر لاکھوں اور کروڑوں گنا کر کے ان کو عطا فرما۔ مولا کریم سب کی اولادوں کو نیک اور صالح فرما، اپنے اپنے والدین کی سب کو خدمت کی توفیق عطا فرما، سب والدین کو اپنے بچوں کی بھاری نصیب فرما، اور مولا کریم اس ملک میں آئے ہوئے مسلمانوں کا مستقبل روشن فرما، اور ہمارے مسلمانوں کی نوجوانوں کی بیٹوں اور بیٹیوں کی مولا کریم دین اور ایمان کی حفاظت فرما۔ اس وقت بہت سارے لوگ ان کے گھروں میں اسلام نہ ہونے کی وجہ سے، بچوں کو اسلام نہ بتانے کی وجہ سے اسلام سے برگشتہ ہو رہے ہیں، دوسرے راستوں پر جا رہے ہیں، اور فحاشی اور عریانی کے راستے، شیطان کے راستے کی وہ پیروی کر رہے ہیں۔ مولا کریم اپنے حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ، نزول قرآن کے اس مقدس مہینے کا صدقہ، اور مولا کریم آج کے اس مقدس دن کا صدقہ تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، مسلمانوں کو غیر کے مقابلے میں مصطفیٰ جان رحمت کا غلام بننے کی توفیق عطا فرما، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زلف پاک کا اسیر فرما، اور سچا غلام بنا، سچا عاشق بنا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما، اہل بیت اطہار کی سچی مودت عطا فرما، صحابہ کی سچی تعظیم عطا فرما، اولیاء اللہ کا ساتھ عطا فرما، علماء ربانی کا ساتھ عطا فرما، ہر برے مذہب، برے عقیدے، بری مجلس اور بری محفل سے محفوظ فرما۔ جن دوستوں صاحبوں نے اپنی کسی جائز اور نیک حاجت کا ذکر کیا ہے، ان کی بھی ہماری بھی سب کی جائز اور نیک حاجات خواہشات مرادیں پوری فرما، سب کی مصیبتیں، تکلیفیں، پریشانیاں دکھ دور فرما۔ جمعے کے اس مقدس دن میں مولا کی تیری بارگاہ میں کشمیر اور فلسطین کی فریاد کرتے ہیں، مولا کی کشمیر اور فلسطین کو مکمل آزادی عطا فرما، عراق اور افغانستان کو، لیبیا، سیریا اور یمن کو بحال فرما، برما اور آسام کے مسلمانوں کی تکلیفیں دور فرما۔ انڈیا میں جو مسلمان بستے ہیں آئے روز کسی نہ کسی تشدد کا شکار ہوتے ہیں، مولا کریم انڈیا کے مسلمانوں کو انڈیا کے اندر ایک اور پاکستان عطا فرما، اور مولا کریم ترکی، جارڈن اور شام میں جو زلزلہ آیا اس کی وجہ سے جتنے نقصانات ہوئے ان کی تلافی فرما، جو فوت ہوئے ان کو شہادت کا درجہ عطا فرما، پاکستان کے سیلاب زدگان جس تکلیف سے گزرے مولا کریم اس کا ازالہ فرما، اور مولا کریم پاکستان کے سیلاب زدگان کی بھی امداد فرما، جن لوگوں نے اپنے دکھیا بھائیوں کی مدد کی ہے مولا کریم ان کو دنیا اور آخرت کے اندر بہترین جزا عطا فرما۔ ہمارے دارالعلوم کے طلباء ماشاءاللہ جنہوں نے پورا قرآن مجید بھی تراویح میں سنایا، سید عالم شاہ صاحب گیلانی اور باقی طلباء نے الحمدللہ باقی 3 دنوں میں منزلیں سنائی، لوگ بہت خوش تھے۔ دعا کریں مولا کریم ہمارے دارالعلوم میں جتنے بھی طلباء و طالبات حفظ کر رہے ہیں، قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، دین سیکھ رہے ہیں، مولا کریم سب کو اپنی منزل مراد عطا فرما، بہترین حافظ، قاری اور عالم بننے کی توفیق عطا فرما، دین کی خدمت کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ مولا کریم ان حفاظ کرام کی، علماء کرام کی، جن لوگوں نے حوصلہ افزائی کی ہے، خدمت کی ہے، مولا کریم ان کو اپنی بارگاہ سے جزائے خیر عطا فرما۔ اور میں ان بچوں کو بھی آج کے اس جمعے میں ضرور اپریشیٹ کرنا چاہوں گا جن بچوں کی کوشش سے ایک نوجوان زین جس کا نام تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو اسلام کی دولت عطا فرمائی ہے۔ پچھلے سال کی طرح الحمدللہ پچھلے رمضان میں بھی